को आखिर तक जरूर सुनिएगा। आंखों में हिराने लिए मैं अपनी बाजी को सुन रही थी, जो मुझ पर इस वक्त वो हकीकत आश्कार कर रही थी जिसकी वजह से वो सारे गांव में बदनाम हो चुकी थी। मेरे बचपन में ही मेरे वालिदैन मर चुके थे और मैंने अपना बचपन अपनी बड़ी बहन के घर गुजारा। मेरी बाजी और भाई दोनों ही काले थे और इसी तरह उनके सब बच्चे भी दबी रंगत वाले थे, लेकिन फिर सबसे आखिर पर उनकी एक बेटी हुई जो बहन भाइयों से बहुत मुख्तलिफ थी। वो सफेद रंग की गुड़िया थी जो इस पूरे खानदान में सबसे अलग थी। सब गांव वालों ने बहुत मजाक उड़ाया कि शायद मेरी बाजी और भाई गांव की बड़ी हवेली से जहां वो मुजारे थे किसी की बच्ची उठा लाए हैं। मेरी बाजी और भाई ने सारी जिंदगी किसी की बात पर उसे जवाब नहीं दिया था और हमेशा कहा था कि ये हमारी ही बेटी है, मगर उन्होंने अपने बाकी बच्चों की निस्बत इस बच्ची को नाजो नाम में पाला। उसके कपड़े भी बाकी बच्चों से अच्छे होते। मेरी बहन उससे घर के काम भी इस तरह नहीं करवाती थी जिस तरह हम सब करते थे। मैं अक्सर हैरान रह जाती थी कि ऐसा क्या है इस बच्ची में जो मेरी बाजी इसका इतना ख्याल रखती है। बाजी अक्सर अपनी बच्ची को लेकर हवेली में भी जाती रहती, जबकि वहाँ बाकी बच्चों को आने की इजाजत नहीं थी। आहिस्ता आहिस्ता वो बच्ची भी बड़ी होती गई और मैं शादी करके ससुराल चली गई। एक बार मैंने ये अनोखी सी चीज देखी कि मेरी बाजी बिना किसी वजह के ज़ारो ज़ार रो रही थी, जैसे उसका अपना कोई मर गया हो। मैंने 1000 बार पूछा मगर वो कुछ ना बोली। उसका रोना मेरे जहन में कई सवालों को उजागर कर गया था। इसी दौरान मैंने एक और चीज देखी। मेरी बाजी अब अपनी बेटी से काफी खिंची खिंची रहने लगी। कुछ वक्त और गुजर गया था और एक दिन गांव में शोर मच गया। मुझे पता चला कि मेरी बहन की बेटी घर से भाग गई है। पूरा गांव थू थू कर रहा था। सब कह रहे थे कि जिस बच्ची को नाज से पाला वही आज मुंह काला करके भाग गई। मैं ये बात सुनकर दौड़ी दौड़ी अपनी बाजी के घर गई, जहां वो ज़ारो ज़ार रो रही थी और कौसर को याद कर रही थी। भाई वासिफ भी शर्मिंदगी से सर झुकाए खड़े थे, लेकिन मैंने एक मशकूक सी चीज देखी थी। मेरी बाजी और भाई दोनों के ही रंग उड़े हुए थे, जैसे कोई अजीब सी बात हो और वो उसे छुपाना चाह रहे हों। दोनों आंखों ही आंखों में एक दूसरे से बात कर रहे थे और इस बात ने मुझे परेशान कर दिया। मैंने उसी दिन रात को पूछने का इरादा कर लिया। फिर शाम के साए ढलने लगे और जैसे ही मैं उनसे पूछने लगी तो मेरा शौहर मुझे लेने आ गया। मेरी सास की तबीयत भी ठीक नहीं थी, उसे अस्पताल लेकर जाना था। तब मैं वहाँ से आ गई। मैंने सोचा कि 1-2 दिन में आकर पूछूंगी, मगर किस्मत ने साथ ना दिया और अगले ही दिन मेरी सास इस दुनिया से चली गई और हम उनकी तदफीन और रसूमात में लग गए। कुछ अपनी माँ जैसी सास का जाना था और बाकी मेरे कंधे पर पड़ने वाली उनकी जिम्मेदारियाँ ऐसी थी कि ये बात मेरे जहन से बिल्कुल गायब हो गई और मैं कुछ भी न पूछ सकी। मेरी बाजी इन्हीं दिनों कुछ परेशान सी थी और मेरे बहनोई भी अब काफी खामोश रह रहे थे और अक्सर कहीं न कहीं रात के वक्त होते ही दोनों निकल जाते थे। एक बार फिर मेरे शक ने अंगड़ाई ली थी। मुझे लगा था कि शायद मेरी बाजी कुछ गलत कर रही हैं, या शायद उनके साथ कुछ गलत हो रहा है। दिन गुजरने के साथ साथ मेरा शक भी बढ़ गया था। फिर एक दिन कौसर वापस आ गई, लेकिन वो अकेली नहीं थी। उसके साथ जो आदमी था उसे देखकर हम सब दंग रह गए। ये तो हमारे गांव की बड़ी हवेली के छोटे मालिक थे, जिन पर इस गांव की सब दोशीजाएं मरती थी। वो बहुत ही खूबसूरत था, लेकिन एक बात जो हम सबको हैरान कर रही थी कि आखिर इस तरह भागकर ही शादी क्यों की गई। वो जितने बड़े घर से था, वो लोग एक बार किसी से भी पूछते तो वो अपनी बेटी फौरन दे देते। बाजी ने कौसर को छोटे मालिक के साथ देखकर अपना माथा पीटना शुरू कर दिया। हाय कौसर, तूने क्या किया? तुझे सारे जहां में यही मिला था क्या? बाजी जो कौसर को पहले देख के थोड़ी मुतमईन सी हुई थी, अब छोटे मालिक को देखकर उसकी हालत संभलने नहीं आ रही थी और इसी तरह रोते रोते बाजी जमीन पर गिर गई।
اس کے گرتے ہی کوثر آگے آئی اور باجی کو تھامنا چاہا، لیکن بھائی واصف نے منع کر دیا اور اسے یہاں سے جانے کے لیے کہا۔ سارا گاؤں آنکھیں پھاڑے یہ منظر دیکھ رہا تھا کہ دیکھو ذرا ان کی ہمت، خود ساری زندگی جس حویلی کا نمک کھایا اب وہی بیٹی کی شادی ہونے پر رو رہے ہیں۔ بھائی کے کہنے پر کوثر روتی روتی گھر سے چلی گئی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے جن پر ایک لمحے کو میرا بھی دل نرم ہوا، لیکن پھر دوسرے ہی لمحے مجھے اپنی باجی کی قابل رحم حالت کا خیال آیا۔ باجی جو کافی دیر سے بے ہوش تھی، شام کے سائے ڈھل رہے تھے کہ باجی کو ہوش آیا۔ باجی نے آنکھیں کھولی اور پہلا سوال کیا کہ کوثر کہاں ہے؟ اب کی بار جواب بھائی واصف نے دیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ وہ کوثر کو گھر سے نکال چکے ہیں، جس پر باجی نے شکوہ کن نگاہوں سے بھائی کو دیکھا اور پھر رونے لگی اور مسلسل یہی کہے جا رہی تھی کہ کوثر کے ابا ہم سے گناہ ہو گیا، ہم لوگ کچھ نہ کر سکے، ہم تو گناہ کبیرہ کا ارتکاب کر بیٹھے ہیں۔ ایسے ہی باجی پھر سے غنودگی میں چلی گئی اور میرا دماغ وہیں اٹکا تھا کہ آخر میری باجی سے ایسا کون سا گناہ ہوا ہے جس پر وہ اس طرح سے رو رہی ہیں۔ میں اس رات اپنے شوہر سے اجازت لے کر وہیں رہ گئی تاکہ اپنی باجی سے ساری حقیقت جان سکوں، کیونکہ مجھے ضرور ایسا لگ رہا تھا کہ باجی سب سے کچھ نہ کچھ تو چھپا رہی ہیں۔ گاؤں والے کافی دیر تک باجی کا حال احوال پوچھتے رہے اور اکثر نے یہی کہا کہ لڑکی کا اتنا بڑا گھر ہے، تجھے تو خوش قسمت ہونا چاہیے کہ ایسا داماد مل رہا ہے، حالانکہ ساری دنیا ایسا داماد چاہتی ہے اور تم ہو کہ ناشکری کر رہی ہو۔ لوگوں کو اس طرح کی باتیں سن کر باجی پھر سے رونے لگتی اور اپنے سر پر ہاتھ مارتی۔ اس وجہ سے میں نے اس کے بعد کسی کو بھی گھر آنے نہیں دیا، جو آتا میں یہی کہتی کہ باجی سو رہی ہیں۔ رات ہوئی تو باجی سب سے پہلے لیٹ گئی تھی اور میں اسے سوتا دیکھتی رہی۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب میں نے دیکھا کہ باجی اپنی چارپائی سے اٹھ رہی ہیں۔ میں بھی آنکھیں بند کیے لیٹی رہی، میں بس یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ وہ کیا کرتی ہیں۔ باجی نے جب یہ یقین کر لیا کہ میں سو گئی ہوں تو وہ کمرے میں موجود صندوق کے پاس بیٹھی اور اپنے پلو کے ساتھ لگی بانی سے اسے کھولا۔ مجھے یکدم یاد آیا کہ باجی نے کبھی اس صندوق کو کھولنے نہیں دیا تھا۔ میں اب اٹھ کر بیٹھ گئی تھی، لیکن باجی کا دھیان اب مجھ پر سے ہٹ چکا تھا، دوسری طرف منہ کیے صندوق سے کچھ چیزیں نکال رہی تھی۔ مجھے ہمیشہ لگتا تھا کہ باجی صندوق میں اپنا زیور رکھتی ہیں، اس لیے نہیں کھولتی، اور آج مجھے بھی یہ جاننے کا اشتیاق ہوا تھا، اس لیے میں اب تک خاموش تھی۔ باجی نے ایک ایک کر کے چیزیں نکالنا شروع کی تھی اور میں وہ چیزیں دیکھ کر حیران رہ گئی۔ سب سے پہلے وہ کچھ کپڑے تھے جو بہت ہی چھوٹے سے بچے کے تھے، اس کے بعد کپڑوں کا سائز بڑا ہوتا گیا، لڑکیوں کے کپڑے تھے۔ اس کے بعد باجی نے کھلونے نکالنے شروع کیے۔ میں نے اپنے ذہن پر زور ڈالا تو یاد آیا کہ ان میں سے کچھ کپڑے کوثر کے تھے جو بچپن سے اب تک وہ پہنتی آئی تھی، اور کچھ کھلونے بھی، لیکن باقی کے کپڑے اور کھلونے تو میں نے کوثر کے پاس کبھی نہیں دیکھے تھے۔ اس کے بعد باجی نے تصویریں دکھنی شروع کی تو میں نے دیکھا پہلی جو تصویریں تھی وہ بھی کوثر کی تھی، لیکن اس کے بعد میں نے ایک اور وجود دیکھا۔ میں اتنی دور نہیں بیٹھی تھی کہ وہ شکلیں نہ دیکھ سکوں، لیکن پھر بھی وہ دوسرا وجود کسی بچی کا تھا، میری پہچان میں نہیں آیا، لیکن اس کی شکل میری باجی اور بھائی واصف سے بہت مل رہی تھی۔ اس کا رنگ بھی ویسے ہی سانولا سا تھا جیسے باجی کے باقی بچوں کا تھا۔ باجی نے اپنا دوپٹہ زمین پر اپنے آگے بچھایا اور اس پر ایک ایک کر کے سارا سامان رکھنا شروع کیا، ساتھ ہی چومتی جاتی اور روتی جاتی، اور پھر ایک گٹھڑی بنا لی۔ اس سے پہلے کہ وہ اٹھتی میں فوراً واپس لیٹ گئی۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ باجی کہاں جاتی ہیں۔ اس نے وہ گٹھڑی اٹھائی اور صحن عبور کیا جہاں سب چارپائیاں بچھا کر سو رہے تھے۔ صحن سے باہر جا کر باجی نے وہ گٹھڑی زمین پر رکھی اور اس پر مٹی کا تیل ڈالا۔ اس سے پہلے کہ وہ سارے سامان کو آگ لگاتی میں فوراً آگے بڑھی اور اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ مجھے دیکھ کر باجی کا رنگ اڑ چکا تھا۔ میں نے وہ گٹھڑی اٹھائی اور باجی کو ساتھ لے کر اندر آ گئی، اسے چارپائی پر بٹھایا اور پانی کا گلاس پکڑایا۔ باجی سر جھکائے بیٹھی تھی جیسے اس کا کوئی راز پکڑا گیا۔ تبھی میں نے اپنی بہن سے وہ سوال کیا جو کافی دنوں سے میرے دماغ میں گھوم رہا تھا۔ میں نے اس سے پوچھ لیا کہ مجھے کچھ دنوں سے تم عجیب سی لگ رہی ہو، کبھی ایک دم رونا اور کبھی فوراً خاموش ہو جانا، اور اب پہلے وہ سب چیزیں دیکھنا، انہیں چومنا اور رونا اور پھر آگ لگانے کے لیے لے جانا۔
मुझे ये ठीक नहीं लगा। कुछ अरसे पहले आपका कोसर के साथ रवैया कुछ और था और अब उसके लिए इतना रोना धोना क्यों बाजी? मेरी इस बात पर बाजी ने कहा कि ऐसा कुछ नहीं है जैसा तुम सोच रही हो, मगर मुझे उसकी बात में बिल्कुल सच्चाई मालूम नहीं हुई और मैंने बात एक बार फिर से दोहराई, लेकिन फिर भी उन्होंने इनकार किया कि ऐसा कुछ नहीं है। मैंने उसे काफी कुछ कहा था कि वो शायद इस बच्ची के सफेद रंग की वजह से उसे कुछ नहीं कहती, जबकि बाकी काले बच्चों को उनकी जरा सी गलती पर ही इतना सख्त डांटा करती। तो मतलब ये हुआ कि वो बाकी औलाद से प्यार नहीं करती या फिर वो शायद अपनी ही बेटी की खूबसूरती से जलती है, इसलिए वो ये सब कर रही है। इस इल्जाम पर उसकी आंखें भीग गई थी और फिर उसने मेरे सामने सच के पर्दे खोलने शुरू कर दिए और वो राज बताया जो वो आज तक दुनिया से छुपाए हुए थी। उसने कहना शुरू किया था और मेरा मुंह उसकी बात पर खुलता चला गया। 18 साल पहले मैं उम्मीद से थी और इन दिनों हम लोग बड़ी हवेली वालों के लिए काम किया करते थे। तभी मालकिन के घर भी औलाद होने वाली थी। पहला बेटा तब 4 साल का था जिसका नाम गफूर था। मुझे याद है एक बार गफूर ने मालकिन से कहा था कि मुझे बहन चाहिए। उसका अंदाज इतना प्यारा था कि मुझे बेसाख्ता इस बच्चे पर प्यार आया, लेकिन मालकिन ये सुनकर रोने लगी और बड़ी देर तक रोती रही। मैं सोचने लगी कि क्या बड़े लोगों को भी अपनी बच्चियों के नसीबों से डर लगता है? उन्हें भी शायद बेटी नहीं चाहिए थी। ऐसे ही कुछ दिन गुजर गए थे और फिर एक रात मुझे दर्द उठा और उस रात मैंने एक बच्ची को जन्म दिया। उसी रात मालकिन के घर भी एक बच्ची का जन्म हुआ। हर तरफ मुबारकबाद का शोर था, लेकिन मालिक और मालकिन के चेहरे पर मुझे परेशानी दिखाई दी और मैं समझ नहीं सकी कि आखिर ये क्या है। हम लोग गरीब होकर बेटी की पैदाइश पर खुश हैं, फिर ये लोग इतने दौलतमंद हैं और पहली बेटी भी, फिर ये परेशानी क्यों? मैं दिल में मालकिन से बात करने का इरादा रखते हुए सो गई थी। 2 दिन ऐसे ही गुजर गए थे। मुझे मालकिन ने अपने कमरे में बुलाया। मैं थोड़ी हैरान हुई मगर अपनी बच्ची उठाए वहाँ चली गई। मैं यहाँ काफी अरसे से काम कर रही थी, लेकिन कभी मालकिन के कमरे में नहीं गई थी। आज जब वहाँ कदम रखा तो हैरान हो गई। ऐसी शानो शौकत तो राजाओं महाराजाओं के घर में होती होगी जैसी वहाँ थी। तभी मेरी नजर बिस्तर पर पड़ी जहाँ बेबहा जवाहरात पड़े थे। मैं वो देखकर काफी मरऊब हुई और जरा से फासले पर खड़ी हो गई कि कहीं इनमें किसी के चोरी होने का इल्जाम ही मुझ पर न लग जाए। तभी मालकिन आगे बढ़ी और मुझे बैठने का कहा। मैं वहीं जमीन पर बैठ गई, लेकिन मालकिन ने मुझे बिस्तर पर बिठाया और कहना शुरू किया, शुमाइला तुम मुझे अपनी औलाद दे दो, तुम अपनी बेटी मेरी गोद में डाल दो। खुदा की कसम कभी तुम्हें इस तरफ से मुश्किल नहीं होगी। और मैं तो ये बात सुनकर ही हवास बाख्ता हो गई। मैंने घबराते हुए कहा था कि मालकिन आपकी तो खुद एक बच्ची है, फिर मेरी इस काली कलोटी बच्ची की हाजत आपको क्यों कर होने लगी? मेरी इस बात पर मालकिन फूट फूट कर रोने लगी और कहा कि शुमाइला मजबूरियाँ किसी इंसान को नहीं देखती, ये बदले नहीं जानते कि बेटियां कैसे पाली जाती हैं। मालकिन की इस बात पर मुझे उसकी आंखों में कर्ब नजर आया और मेरा तजस्सुस और बढ़ गया। शुमाइला मुझसे मेरी बेटी लेकर अपनी बेटी मुझे दे दो, मालकिन ने एक बार गिड़गिड़ाकर कहा था। अब की बार मैं कुछ कहती इससे पहले वही मेरे कदमों में गिरी और मेरे पाँव पकड़ लिए और मैं इतने बड़े महल की मालकिन को अपने कदमों में गिरे देखकर शर्त रह गई थी और फौरन उसे खड़ा किया। उसे कैसे दिलासा देती मुझे नहीं मालूम था। उसने कहना शुरू किया, शुमाइला मैं तुम्हारी बेटी की शादी ऐसे जागीरदार खानदान में करवाऊंगी कि तुम्हारा खानदान ऐश ऐश करेगा। ये सब जेवर भी तुम रख लो, बस मेरी बेटी के साथ अपनी बेटी बदल लो। मैंने मालकिन से एक बार फिर वजह पूछी कि आखिर मैं कैसे अपनी बेटी बिना वजह जाने दूं और फिर बदल लूं, मेरा शौहर कैसे मानेगा? मेरी मजबूरी सुनकर उसने मुझे बताना शुरू किया। उसकी आवाज में एक दर्द था। उसने अपनी बात का आगाज किया कि शुमाइला पगड़ियों के जुर्म इस दुनिया में सिर्फ बेटियां ही तो चुकाती आई हैं। मेरी ये नन्ही जान भी एक ऐसे जुर्म की भेंट चढ़ने वाली है। एक रात मालिक और मालकिन किसी शादी से वापस आ रहे थे। मौसम काफी खराब था और हर तरफ धुंध ही धुंध थी।
کہ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا تھا۔ اس اندھیرے میں پتہ نہیں کیسے ایک وجود ہماری گاڑی کے آگے آیا۔ وہ اس گاؤں کے چودھری کی لڑکی تھی جو جانے اس پہر وہاں کیوں آئی تھی۔ وہ لڑکی حد سے زیادہ حسین تھی۔ چودھری نے ہمیں جرگے کے سامنے پیش کیا تھا۔ وہ لوگ اپنی بیٹی کا قتل معاف کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن چونکہ یہ جان بوجھ کر نہیں ہوا تھا، اس لیے پھانسی کی بجائے ایک انوکھی سزا جرگے نے سنائی تھی۔ وہ یہ تھی کہ جب ہماری یہ سب بیٹیاں 18 سال سے بڑی ہو جائیں گی تو ان میں سے سب سے خوبصورت بیٹی کو غنی کے طور پر اس خاندان کو دے دی جائے گی۔ وہ لوگ اس لڑکی سے اپنی کسی بھی لڑکے کا نکاح کر کے لے جائیں، آگے وہ لوگ جو بھی کریں وہ ان کی مرضی ہوگی، لیکن بیٹی ویسی ہی حسین ہونی چاہیے۔ بدصورت اولاد یا رقم وہ لوگ نہیں لیں گے، اور ہماری صرف یہی ایک بیٹی ہے جو کہ ابھی سے ہی بہت خوبصورت ہے۔ یہ کہتے ہی اس نے اپنی بچی میرے سامنے کی۔ میں نے اپنی بیٹی کی طرف دیکھا اور فوراً میں سمجھ گئی کہ مالکن کیوں صرف میری ہی اولاد مانگ رہی ہے۔ میری بیٹی کا رنگ بھی کالا تھا جیسا باقی بچوں کا تھا، دوسرا اس کے نقوش بھی بہت عام سے تھے۔ میرے سامنے وہ سب آسائشیں بھی تھی جو مالکن نے مجھے دینے کا وعدہ کیا تھا۔ میرے بیٹوں کا مستقبل اور بیٹی کی زندگی سب میرے سامنے تھی، اور میں نے بچیاں بدلنے پر رضامندی دے دی تھی، جس پر مالکن کا چہرہ ایسے کھلا تھا جیسے کسی نے اسے زندگی کا پروانہ تھما دیا ہو۔ مالکن نے زیور میری جھولی میں ڈال دیے اور اپنی اولاد میری جھولی میں ڈال دی۔ مالکن نے مجھ سے کہا تھا کہ میں اکثر اس بچی کو ملنے آیا کروں گی اور اس طرح وہ بھی اپنی اولاد کو دیکھ لیا کرے گی، لیکن ہم کبھی بچیوں کو یہ نہیں بتائیں گے کہ یہ کون ہیں۔ جب دونوں بچیاں بڑی ہو جائیں گی اور ان کی شادیاں ہو جائیں گی تب حقیقت بتائیں گے۔ مالکن کی اس بات سے بھلا مجھے کیا مسئلہ ہو سکتا تھا؟ میں نے بھی فوراً ہاں کر دی اور اپنے شوہر کو بھی جیسے تیسے کر کے منا لیا۔ اس طرح ایک شہزادی ہم غریبوں کی کٹیا میں پلنے لگی تھی اور ہماری بیٹی وہاں محلوں میں زندگی جی رہی تھی۔ میں اکثر وہاں جا کر اسے دیکھتی اور اس کی تصویریں اور چھوٹے چھوٹے کپڑے اور کھلونے چھپا کر لے آتی۔ انہیں دیکھ کر مجھے لگتا میری اولاد یہی ہے۔ کوثر کو بھی اکثر وہاں لے کر جایا کرتی تھی۔ وہ وہاں جا کر غفور کے ساتھ کھیلتی رہتی اور میں بھی کھیلنے دیتی، کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ خون کی تاثیر ہے، دونوں میں انسیت تو ہوگی۔ ایسے ہی دن گزرتے گئے کہ ہماری بچیاں بڑی ہوتی گئی۔ کوثر اور روشنی دونوں 18 سال کی ہو چکی تھی کہ دوسری حویلی والوں نے ونی کا مطالبہ کیا اور روشنی کو دیکھنے وہاں آئے تھے، اور پھر وہی ہوا جس کے بارے میں مالکن نے کہا تھا۔ وہ لوگ روشنی کو لے کر نہیں گئے تھے، انہیں خوبصورت لڑکی ونی میں چاہیے تھی، مگر وہ لوگ ایک پھوٹی کوڑی بھی نہیں لے کر گئے۔ میں بھی اس بات پر حیران تھی، لیکن اس بات کا جواب 3 دن بعد ہم سب کو مل گیا تھا۔ جب روشنی اپنے کمرے میں مردہ پائی گئی تھی، وہ لوگ خون کا بدلہ خون میں لے چکے تھے۔ بیٹی بدصورت تھی تو کیا ہوا، بیٹی تو تھی۔ ان دنوں مالکن بھی خوب روئی تھی، آخر اس نے روشنی کو پالا تھا، اور میں بھی اپنی اس دکھ میں تو رو رہی تھی کہ کبھی اپنی بیٹی کو اچھے سے گلے بھی نہ لگا پائی۔ کچھ دن مزید گزر گئے تھے کہ ایک اور بھونچال آیا۔ کوثر نے مجھ سے اور واسی سے غفور سے شادی کرنے کا کہا تھا۔ اس پر ہم دونوں نے فوراً انکار کر دیا تھا۔ آخر کیسے ہم دونوں اس کی شادی اس کے سگے بھائی سے کروا دیتے؟ یہ تو گناہ کبیرہ تھا۔ ہم دونوں بہت پریشان تھے کہ آخر اس مسئلے سے کیسے گزرے۔ ابھی ہم اسی سوچ بچار میں تھے کہ کوثر گھر سے بھاگ گئی۔ ہمارے سارے کیے کرائے پر پانی پھر گیا تھا۔ اس بچی کی زندگی بچانے کے لیے ہم نے اپنی بیٹی گوا دی اور یہ ہمارا منہ کالا کر کے چلی گئی۔ آج جب وہ اپنے شوہر کے ساتھ آئی تو میں یہ کیسے دیکھ لیتی کہ وہ اپنے ہی بھائی کی بیوی ہے۔ باجی مجھے ساری بات بتا چکی تھی اور اب وہ پھوٹ پھوٹ رو رہی تھی، اور میں تو حیرانی سے یہ سب سن رہی تھی کہ ہمیں کبھی بھی کچھ پتہ نہیں چلا۔ اگلے دن صبح صبح باجی اور واسی بھائی حویلی جانے کے لیے تیار ہوئے۔ ان دونوں نے سوچ لیا تھا کہ اب وہ کچھ بھی نہیں چھپائیں گے اور کوثر کو ساری حقیقت بتا دیں گے۔ آج میں بھی ان کے ساتھ تھی۔ وہ حویلی پہنچے تو سامنے ہی مالکن نظر آ گئی۔ آج باجی کا سر جھکا ہوا نہیں تھا، وہ ان دونوں کے سامنے کرسی پر بیٹھی تھی اور مالکن سے کہا کہ اس نے اپنی بیٹی تو بچا لی لیکن ایک گناہ کبیرہ کر بیٹھی ہے۔ اس بات پر مالکن نے اچنبے سے میری باجی کو دیکھا تھا اور پوچھا کہ کیا ہوا شمائلہ؟
तुम ऐसे क्यों कह रही हो? इस पर मेरी बाजी ने उन्हें बताया था कि कौसर ने भागकर गफूर से शादी कर ली है। आखिर सगे बहन भाई कैसे शादी कर सकते हैं? ये कहते ही बाजी की आंखों में आंसू थे। मालकन ने ये सुनकर आवाज लगाई थी। कौसर और गफूर अंदर आए और फिर मालकन ने कहना शुरू किया, और एक और हकीकत आश्कार थी, गफूर हमारा बेटा नहीं है। गफूर तो मेरे देवर का बेटा था, जिसका इंतकाल एक हादसे में हो गया था। उसकी बीवी भी तभी चल बसी थी और तब मैंने और अकबर साहब ने गफूर को पाला था। ये हमारा सगा बेटा नहीं है और हमें इनका निकाह भी पता है। मालिक के इस इंकशाफ पर मेरी बाजी का रंग अजीब सा पड़ गया था। इन्हें बाकी की हकीकत तो बताई भी नहीं गई थी। सारी जिल्लत इन लोगों के हिस्से में आती है। मालकन ने आज फिर बाजी के कदमों को छुआ था, मगर अब मेरी बाजी वहाँ से उठ आई थी और मैं सारा रास्ता यही सोच रही थी कि क्या सारी कुर्बानियाँ गरीबों के लिए ही लिखी हैं। मेरी बाजी ने सारी उम्र जिल्लत भी देखी थी और अपनी बेटी भी खो दी थी। क्या गरीबों का खुशियों पर कोई हक नहीं? हमें कमेंट्स करके जरूर बताइएगा।